नाजरीन, वर्ल्ड टुडे में खुश आमदीद। आज के प्रोग्राम में मुनव्वर मिर्ज़ा साहब से खारजा पॉलिसी के मौजू पर बात करेंगे। मिर्ज़ा साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से एक आज़ाद खारजा पॉलिसी पर अमल करने का फैसला किया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरे रूस और उसकी ताज़ा तरीन अवामी बयानात पाकिस्तान के नए तर्ज अमल की अक्कासी कर रहे हैं। हुकूमत पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान किसी मुल्क के खिलाफ नहीं है और इसे अपनी पॉलिसियों पर अमल करने का पूरा हक है। मिर्ज़ा साहब, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि एक आज़ाद खारजा पॉलिसी आखिर होती क्या है? जी नवीद, ये बहुत अहम और ये बड़ा बुनियादी सवाल है। अगर हम या कोई भी मुल्क ये फैसला करता है कि उसे एक आज़ाद पॉलिसी इख्तियार करना चाहिए, तो बुनियादी तौर पे इसका मकसद आम तौर पे ये होता है, और वज़ीर आज़म साहब भी यही कह रहे हैं ना, हम न्यूट्रल यानी गैर जानिबदार पॉलिसी इख्तियार करेंगे। ना हम किसी एक मुल्क की तरफ होंगे, ना हम किसी दूसरे मुल्क की तरफ होंगे, बल्कि हम दरमियान में खड़े होंगे और दोनों तरफ का ख्याल रखेंगे। लेकिन जब हम ये कहते हैं कि एक आज़ाद पॉलिसी, खारजा पॉलिसी, तो इसका मतलब ये होता है कि अंदरूनी तौर पर हमारे पास वो तमाम वसाइल और वो तमाम इस्तेहकाम मौजूद है जिसकी बुनियाद के ऊपर हम कोई इस किस्म की पॉलिसी बनाने जा रहे हैं। लेकिन अब बात यह है कि खारजा पॉलिसी हो या कोई भी पॉलिसी हो, वो खला में थोड़ी होती है कि आपने ऐलान कर दिया या मैंने कह दिया तो वो खुद ब खुद यानी कोई स्विच है जिसके अंदर कभी आज़ाद पॉलिसी हो गई, तो कभी आपने ब्लॉक वाली पॉलिसी हो गई, तो कभी किसी और किस्म की पॉलिसी होगी। ऐसा कुछ नहीं है। ये पॉलिसी इस बात पे डिपेंडेंट होती है कि मुल्क की सूरत हाल क्या है, और इसकी आज़ाद खारजा पॉलिसी की सबसे बुनियादी जो चीज़ है वो ये है कि आप माशी तौर पर, इक़्तिसादी तौर पर ना सिर्फ बहुत मजबूत हों, बल्कि खुद कफील भी हों, और जो आपका दुनिया भर से लेन देन है वो उस तरह ना हो कि आप सिर्फ रिसीविंग एंड पे हो और गिविंग एंड पे आपके पास कुछ भी ना हो। तो ठीक दूसरे है। अल्फाज में बड़ी ये मुख्तसर में बिल्कुल ठीक है। ये अपना आपने बहुत अच्छे तरीके से ये बताया जो अब आप ही के जो बताए खारजा पॉलिसी के हवाले से आपने खदोखाल जो पेश किए हैं, उससे अगर देखा जाए तो वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से जो यूरोपीय ममालिक की सरेआम मज़म्मत के बाद दुनिया भर में बरतानिया समेत इन ममालिक में बेचैनी पाई जाती है, जिनकी अक्सरियत ने मुख्तलिफ बैनुल अक़वामी फ़ोरम्स पर पाकिस्तान की हिमायत की है। इस तनाजुर में जैसा कि आपने अभी बताया, पाकिस्तान के ताल्लुकात इन ममालिक से किस हद तक अब मुतासिर हो सकते हैं और मुस्तकबिल में पाकिस्तान को किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है? जी बिल्कुल। नवीद, बात यह है कि अगर यूरोपीय यूनियन की तरफ से कोई मुतालबा आया और पाकिस्तान उसको नहीं मानता, तो ये पाकिस्तान का हक है। लेकिन इसमें जो अहम बात है वो ये है कि हमें बिला वजह भी किसी को नाराज करने की जरूरत नहीं है। पहली बात तो यह है कि वजीर आजम जब ने रूस का दौरा किया, उसी दिन रूस के सदर ने यूक्रेन के ऊपर हमले का ऐलान कर दिया था। तो यकीनी बात है सारा वेस्ट जो है वो यूक्रेन के साथ खड़ा है, तो वो इस बात पे खुश तो नहीं हो सकते। ये तो समझ में आने वाली बात है। लेकिन पाकिस्तान ने बहरहाल इसकी रिड्रेसल इस तरह की कि उन्होंने कहा कि नहीं, हम न्यूट्रल हैं, हम किसी की तरफ भी नहीं है। फिर अक़वाम मुत्तहिदा में आपने वोट भी देखा। लेकिन फिर उसके बाद ये हुआ कि जैसे आपने बताया कि यूरोपीय यूनियन की तरफ से एक वो खत आया, उसमें उन्होंने कहा कि जी आप हमारा यूक्रेन के मामले में हमारा साथ दें। तो ये मामला एक सफारती वो है, कोई इसको सफारती मामलात में डील करना चाहिए। इसको आप सरेआम सड़क पर या जलसों में नहीं ले जा सकते। तो अगर ले जाएंगे तो फिर ये होगा, देखिए दो बातों का हमें ख्याल रखना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि बार बार मैं यह दोहराता हूँ। हमें अभी हमने खुद ही बात की ना कि हमें इक़्तिसादी तौर पर मजबूत होना जरूरी है। तो यूरोप और अमेरिका दोनों ने पाकिस्तान को जीएसपी प्लस दिया हुआ है। इसकी वजह से जो ट्रेड का बैलेंस या वो हमारे हक में जाता है। यानी ये दो जगह हैं, यूरोप और अमेरिका, जहां से हम मुनाफा कमाते हैं, ज़र मुबादला में वो मुनाफा कमाते हैं, जिसकी हमें बेतहाशा जरूरत है। तो हमें ये बात का तो ख्याल रखना पड़ेगा हर सूरत के अंदर कि जिन लोगों से हम ट्रेड कर रहे हैं, तो यानी उन्हें बिला वजह हमें नाराज भी नहीं करना चाहिए। अगर कोई उनको कोई वो हमसे कोई वो है कि ये आप हमारे लिए कर दें और हम नहीं करना चाहते, तो फिर उसके जो ज़राए हैं सफारती,
اس کے ڈپلومیٹک جو طریقہ کار ہے انہیں پہ ہمیں عمل درآمد کرنا چاہیے. لیکن یہ کہ اگر ہم نے خام خواہ کے لیے ناراض کر دیں، کیونکہ ابھی تو وہ ہم سے ناراض تو نہیں ہے، ابھی تو صرف انہوں نے ہم سے کہا ہے کہ یہ کریں، وہ تو بعد کی بات ہے کہ وہ ہمیں کیا کہتے ہیں یا کیا ناراض ہوتے یا نہیں ہوتے. تو یہ اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، جیسا کہ میں نے کہا نا کہ دیکھیے ہمیں ہمارے لیے بہت لازمی ہے کہ ہم اقتصادی طور پر مضبوط ہوں، اور اس کے اندر اگر ان کا کوئی رول ہے، اگر پاکستان کا تقریباً 55-60% ٹریڈ جو ہے وہ انہی ممالک سے ہے، اور میں نے جیسے بتایا نا اس میں ہمارے حق میں جا رہا ہے، اس کا توازن جو ہے، بیلنس جو ہے وہ ہمارے حق میں جاتا ہے، ہم منافع کماتے ہیں وہاں سے. جی بالکل مرزا صاحب، جیسا کہ آپ معیشت کی بات کر رہے ہیں، کہا جاتا ہے کہ ایک آزاد خارجہ پالیسی کے لیے کسی ملک میں اپنے قومی مفادات کو محفوظ بنانے کی صلاحیت ہونی چاہیے. دوسرا یہ کہ قومی اتفاق رائے کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. لیکن ابھی تک ہم قومی مفادات کے حوالے سے سمت کا تعین نہیں کر پائے. آئے دن یہی بحث نظر آتی ہے کہ ملک کا استحکام صرف مضبوط دفاع کی وجہ سے ممکن ہے یا پھر اس کے ساتھ ایک مضبوط معیشت کی بھی ضرورت ہے. آپ کے نزدیک پاکستان ایک آزاد خارجہ پالیسی کس بنیاد پر قائم رکھ سکتا ہے؟ بڑی اچھی بات کہی ہے آپ نے. یہ جہاں میں نے یہ بات کہی نا اقتصادی کی مضبوطی بہت ضروری ہے، آپ نے بالکل کریکٹ کہا کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی لازمی ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں اور جو سیاسی عناصر ہیں ان کے درمیان ایک ہم آہنگی ہونی چاہیے، کوئی دشمنی والی کیفیت نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ دیکھیے حکومتیں تو آتی جاتی رہیں گی، اور جمہوریت میں ہوتا ہی یہ ہے، الیکشن ہوتا ہے، عوام جس کو چاہتے ہیں وہ لاتے ہیں، یہ ان کا حق ہے، ہمارا آئین بھی اس بات کی اجازت دیتا ہے. تو اب اگر آپ نے ایک خارجہ پالیسی آپ جسے آزاد کہہ رہے ہیں وہ بنا بھی لی، اور بالکل یعنی معیشت بھی آپ کی مستحکم ہے جیسے ہم نے ایک سپوز کیا، ابھی تو صورتحال بہرحال وہ نہیں ہے، تو پھر اس صورتحال میں یہ ہوگا کہ جو اگلی حکومت آئے اگر اسے کچھ تھوڑے بہت اپنے چینج رکھنے ہیں تو وہ تو کرے، لیکن تسلسل قائم رکھنا خارجہ پالیسی کے اندر بہت امپورٹنٹ ہے. کیونکہ اگر آپ ایک ملک سے معاہدہ کرتے ہیں، دوسری حکومت آتی ہے اسے توڑ دیتی ہے، آپ کسی ملک سے کوئی قرضہ لیتے ہیں، دوسری حکومت اس کو ماننے سے انکار کر دیتی ہے، آپ دنیا کے اکنامک اور مالیاتی اداروں سے آپ ایک کوئی معاہدہ کرتے ہیں، دوسری حکومت آتی ہے وہ آپ کی یعنی اس وجہ سے کہ وہ آپ سے اتفاق نہیں رکھتی یا آپ سے سخت شدید اختلافات ہیں اس کے، وہ اس کو ختم کرنا کرتی ہے، جو ابھی پاکستان میں ہوتا ہے. ہر حکومت آ کر زیرو سے اسٹارٹ کرتی ہے، وہ کہتی ہے جی انہوں نے جو کچھ کیا بالکل غلط کیا، وہ جس سے ملتے تھے وہ بالکل غلط تھے، جو اگر اس سے لیڈر سے ملاقات کرتا ہے تو وہ غدار ہے. اس قسم کے الزامات بھی کھلے عام دیے جاتے ہیں. تو وہ جو آپ نے قومی آہنگی کی بات کی ہے وہ سیاسی ہم آہنگی کی بڑی ہی امپورٹنٹ ہے، پلس اقتصادی مضبوطی تو بنیادی چیز ہے. یہ دو چیزیں جب ملیں گی تب جا کر ہم کسی قسم کی آزاد یا غیر جانبدار پالیسی پہ گامزن ہونے کے قسم میں پڑھیں گے. جی بالکل ناظرین، منور مرزا صاحب سے گفتگو کے بعد نتیجہ تو صرف یہی نکلا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان کا آزاد خارجہ پالیسی کے حوالے سے دیے گئے بیانات محض لفظی گولہ باری ہی نظر آتے ہیں. تاہم یہاں ضرور ایک آزاد خارجہ پالیسی کے لیے ملک میں مضبوط معیشت اور دفاع کے حوالے سے قومی اتفاق رائے پیدا کرنے کی ضرورت کو ضرور محسوس کیا جا رہا ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.